गुजार देना। अपनी औलाद की तरबियत करनी है तो इस तरह से करो कि अल्लाह अकबर, वो अल्लाह का मुकर्रब बंदा बनते हुए नजर आए। बायजीद बुस्तामी के उस्ताद के खाम में मदीने के ताजदार का जलवा होता है, और जलवा होने के बाद में बायजीद बुस्तामी के उस्ताद के खाम में नबी दो जहां, सरकारे दो जहां, मालिक अंबिया, मालिक रकाबे उमम, ताजदारे मदीना खाम में तशरीफ लाते हैं और कहते हैं बायजीद बुस्तामी की मां ने इसको वली बनाने के लिए कहा है। ए सुन, तूने इसे आलिम दीन बना दिया, मैं इसे वली कुबरा का दर्जा देता। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न गौसुल वरा। सुभान अल्लाह। कहा तुमने इसको आलिम दीन बना दिया, मैं उसको विलायत कुबरा के मनसब पर फायद करता हूँ। अल्लाह अकबर। उठा कर देखे बायजीद बुस्तामी की हिस्ट्रियां उठा कर देखे। बायजीद बुस्तामी ने जिस इलाके में, जिस खित्ते में अपना कदम रखा था, वो पूरा पूरा इलाका बायजीद बुस्तामी के हाथ पर इस्लाम लेकर आता है और हाथ पर बैत करता है। बायजीद बुस्तामी को गुजरे हुए ना जाने कितने साल हो चुके हैं, लेकिन बायजीद बुस्तामी के मां को सलूट करता हूं जिसने अपने बच्चे को आलिम दीन बनाया, अल्लाह का वली बनाया। उस अल्लाह के वली ने सूखी चटाई पर बैठकर ना जाने कितने लोगों को इस्लाम से सरशार करते हुए नजर आए। अल्लाह अकबर। है कोई ऐसा, है कोई ऐसा? अल्लाह अकबर। है कोई ऐसा तारीख पलटने वाला? आज मोबाइलों पर बैठकर, चौरायों पर बैठकर इस्लाम के खिलाफ टिप्पणियां तो हम खूब कर लेते हैं, आलिमों के खिलाफ टिप्पणियां तो हम खूब कर लेते हैं, लेकिन याद रखें हमारे अंदर तबद्दुल करने का ख्याल नहीं आता, हमारे अंदर चेंजिंग का ख्याल नहीं आता। हम जैसे थे वैसे आज हैं। 40 साल जैसे थे, 40 साल के बाद भी हम ऐसे हैं। अल्लाह अकबर। हमने फरमाने मुस्तफा पर अमल नहीं किया। इतने बड़े बड़े जलसे होने के बावजूद, जलसे के बाद में जोहर की जब अजान होती है तो मस्जिदें खाली नजर आती हैं। तो मुझे बताओ क्या क्या हासिल है? अल्लाह अकबर। मैं ये नहीं कहता कि जल से जुलूस बंद कर दो, लेकिन जल से जुलूस से कुछ हासिल लेकर जाओ। मदरसों में चिट्ठी दाढ़ी वालों को मदरसे में जाने की अब जो है टाइम नहीं रहा, लेकिन ये जल से तुम्हारी दर्श गाए, इसमें जो सुनो उस पर अमल करके जाओ, अपने अंदर चेंजिंग करो। अगर तुम्हारा दबदबा तुम्हारी औलाद पर नहीं चलता है तो क्या तुम्हारा रब तुमसे पूछेगा नहीं कि तुमने अपने औलाद की तरबियत कैसे की थी, तरबियत कैसे की? हदीस मुस्तफा गवाह है, अल्लाह ताला उस बाप को भी खड़ा करेगा कल बरोज़े हश्र, उससे पूछेगा तेरी औलाद ने टाइम कहाँ गुजारा। उसके ताल्लुक से नहीं पूछा जाएगा, तेरी औलाद के ताल्लुक, तू तो नमाजी था, तू तो बहुत कुछ था, अल्लाह अकबर, तूने अपने बच्चों के ताल्लुक से क्या सोचा? तुम्हारी बच्चियां कहाँ रातें गुजारती थी, तुम्हारे बच्चे कहाँ रातें गुजारते थे, तुम्हारे बच्चे जो है क्या कारनामे करते थे, पूछा जाएगा। अगरचे खुद नमाजी है, अगरचे खुद नेक वक्त है, अगरचे खुद 5 वक्त का नमाजी है, लेकिन तुम्हारी औलाद के ताल्लुक से भी तुमसे पूछा जाएगा। अल्लाह अकबर। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, आओ मैं सुनाना चाहता हूँ, हजरत हसन बसरी है, मैं बारहा इस वाक़े को पढ़ता हूँ, सुने। हजरत हसन बसरी है, ताबईन है, हजरत शेर खुदा के परवरदा नजर करदा है, एक महफिल पाक में बैठे हुए थे। आप सुने, लोग आज जो है बहुत बड़े बड़े दावे करते हैं, महफिल पाक में बैठे हुए हैं। जिक्र किया गया कि जहन्नम के अंदर एक ऐसा शख्स होगा जिसको 80 साल तक जलाया जाएगा, 80 साल तक जहन्नम में रखा जाएगा, उसके बाद में उसका फैसला होगा कि तू जन्नती है। बायजीद बुस्तामी फूट कर रोने लग गए, बायजीद बुस्तामी नहीं, हसन बसरी फूट कर रोने लग गए और कहा, लोगों ने पूछा हुजूर आप क्यों रो रहे? कहा काश मैं वो शख्स होता, काश मैं वो शख्स होता जो 80 साल बाद में जहन्नम में डाले जाने के बाद में जन्नत में जाएगा। लोगों ने कहा हुजूर आप तो नेक बहुत है, आप तो पाक बहुत हैं, आपने कभी नमाज़ें तर्क नहीं की। बायजीद बुस्तामी, सुने गौर से, मैं अपनी तकरीर का इख्तिताम करने जा रहा हूँ, सुने गौर से। अल्लाह अकबर।
حضرت حسن بصری فرماتے ہیں کہ اے لوگوں سنو، اس شخص کا جنت میں جانا یقینی ہے، اس شخص کا جنت میں جانا یقینی ہے، لیکن میرا جنت میں جانا یقینی نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ بڑے بڑے بزرگوں نے تو یہ دعائیں کی ہیں، لیکن ہم کس دہلیز پہ کھڑے ہیں؟ اگر چینجنگ کرنی ہے اپنے اندر اگر معاشرے میں چینجنگ کرنی ہے، اپنے اندر ایک تبدل لے کر آنا ہے، تو یاد رکھے علم مصطفیٰ کو عروج دینا ہوگا، علم مصطفیٰ کو پڑھنا ہوگا۔ دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ میں ہمارا بچہ کم سے کم عالم دین ہونا ضروری ہے۔ خالی قرآن کی تلاوت کرنا ہمارے لیے کافی نہیں ہے۔ ثواب کا تو جھولا ہمارا بھر جائے گا، لیکن یاد رکھیں تلاوتوں سے ہمارے اندر تبدیلی نہیں، کلام پاک کو سمجھنے سے ہمارے اندر تبدیلی آئے گی۔ اگر اسلام کو سمجھنا ہے اور عروج و ارتقا تک پہنچنا ہے، آسمان کی بلندیوں کو چھونا ہے، تو یاد رکھیں قرآن کو سمجھنا پڑے گا، علم کو سمجھنا پڑے گا۔ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا العلم نور ویخرج منہ نور، علم نور ہے اور اس سے نور ہی نکلتا ہے۔ علم پڑھیے، اپنی اولادوں کے اندر، اپنے گاؤں محلے معاشرے کے اندر جو ہے علم کے ذریعے جو ہے روشنی پھیلائیے۔ حضور غوث اعظم نے بھی یہی کیا تھا، 18 سال تک جو ہے علم دین حاصل کیا، 18 سال کے بعد میں آپ جو ہے 30 سال تک جو ہے جنگلات کے پتے کھاتے رہے، تب جا کے غوثیت کبریٰ کے منصب پر ان کو فائز کیا گیا تھا۔ غوث اعظم 6-7 سال کی عمر میں جو ہے بغداد کا سفر کیا تھا اور علم دین مصطفیٰ کے لیے گئے تھے، جبکہ آپ مادر ذات اللہ کے ولی تھے، اور جو اللہ کا ولی ماں کے پیٹ سے بنا کر بھیجا گیا ہو تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ بہت بڑا عالم دین بھی ہوگا۔ عالم دین بھی تھے، لیکن پھر بھی جو ہے امت کو بتانے کے لیے، اپنے ماننے والوں کو سکھانے کے لیے دور بھی سفر کرنا پڑے تب بھی جانا، لیکن علم دین مصطفیٰ سیکھنا، اپنے اندر تعلیم کا جذبہ بیدار کرنا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اطلبوا العلم ولو کان بالصین، اگر تمہیں ملک چین جانا پڑے تب بھی ملک علم دین حاصل کرو، پریشانیاں اٹھانی پڑے تب بھی علم دین مصطفیٰ حاصل کرو، کیونکہ جاہل انسانوں کے اندر تبدیلی پیدا کرنے کا ہنر نہیں رکھتا، لیکن جب عالم دین بن جاتا ہے اور اس کے مصطفیٰ کا جام پی لیتا ہے تو جماعتوں در جماعتیں، علاقے در علاقے اس کے فیوز و برکات سے مالا مال ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ مفتی اشفاق حسین کو اٹھا کر دیکھ لو، پالی کے اندر کوئی جنازہ پڑھانے والا نہیں ملتا تھا، جودھ پور کے اندر نہیں بلکہ راجستھان کے اندر کوئی جنازہ پڑھانے والا نہیں ملتا تھا، لیکن وہ سنبھل کا ایک عالم دین، ایک عاشق رسول جب جودھ پور کی سرزمین پر تشریف لے کر آیا تھا، اللہ اکبر، اس عالم دین نے راجستھان کا نقشہ پلٹ کر رکھ دیا۔ اللہ اکبر۔ عالم دین بننا ضروری ہے، عالم دین بنتا ہے وہی جا کر زمانے میں اتحاد رکھتا ہوا نظر آتا ہے، لیکن عالم بنو، خوددار عالم بنو، خوددار عالم دین بنو۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ جو ہے ہمیں دین مصطفیٰ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وقت بہت زیادہ ہو چکا ہے، میں اس سے آگے نہیں بڑھ پاؤں گا، لہذا ہمارے بیان میں غلطیاں خامیاں ہو گئی ہو تو مولا تعالیٰ معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ میں ایک مرتبہ بالخصوص اشرفی کمیٹی کو اور پھر پورے گاؤں کو دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں کہ اس غوث الورا کانفرنس کا آغاز کیا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے اور مجھے میری تقریر پر آپ سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الکریم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔